ऐसी कातिल गेम की जिसके वार दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। अब तक 3 नौजवान इसका शिकार हो चुके हैं। जी हां, बात करेंगे पबजी की। तो नाज़रीन, कातिल गेम के वार जारी हैं, नौजवान इससे मुतासिर होने लगे हैं। पबजी खेल है या आला कत्ल? कातिल गेम एक और जान ले गई। फैक्ट्री एरिया का शहरियार भी पंखे से झूल गया। पुलिस के मुताबिक शहरियार ने मोबाइल गेम हारने के बायस खुदकुशी कर ली है। पबजी गेम के बायस 2 नौजवान पहले ही खुदकुशी कर चुके हैं। नाज़रीन, आखिर कब तक माएं अपने बच्चे खोती रहेंगी? क्या पबजी गेम पर पाबंदी कभी नहीं लगेगी? वालिदैन का भी फर्ज है कि बच्चों को समझाया जाए, बताया जाए और कीमती जानों को बचाया जाए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं माहिर नफ्सियात नौशाबा मनान साहिबा, समाजी रहनुमा फरजाना बारी साहिबा और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट असद बेग साहब। आप सब हजरात का 92 न्यूज़ को वक्त देने का शुक्रिया। नौशाबा साहिबा, गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं। कहिएगा, कहने को तो ये सिर्फ एक गेम है, मगर इसकी आदत में मुब्तला नौजवान तो अपनी जानें खो रहे हैं। क्या किया जाए, इससे कैसे बचा जाए? के हवाले से मैं आपको बताऊंगी जरूर कि ये तो एक बात आप कर रहे हैं ना। अगर आपने अपने बच्चे को मोबाइल दे दिया तो उसके अंदर इस पबजी से बड़े बड़े वायरसेस मौजूद हैं। वो पाकिस्तान दुनिया के वाहिद ममालिक में आता है जिसके अंदर ये जो नॉन एथिकल जो साइट्स हैं, जो सबसे ज्यादा सर्फिंग की जाती है, और उसमें सिर्फ बच्चे नहीं करते, बड़े भी करते हैं। पबजी को लेकर मैं आपको ये जरूर इन्फॉर्म करूंगी कि पाकिस्तान में तो ये अब बात शुरू हो गई है, और इतनी ज्यादा तकलीफ की बात है कि ये तीसरा जो है ये हमारे पास हादसा बच्चों के हवाले से आया खुदकुशी का। जिधर बच्चों को ये पता होगा घर के अंदर कॉन्फ्लिक्टेड घर का माहौल है, माँ बाप के अंदर अटैचमेंट नहीं है, लड़ाई झगड़ा है, कोई भी इश्यूज हो सकते हैं। स्कूल वो जाते हैं तो हमारे यहाँ फेवरेटिज्म, नेपोटिज्म, असातिज़ा का जो किरदार था कि बच्चों के लिए सोशल स्किल्स डेवलप करे, कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप करे कि बच्चा अपनी बात कर सके। बच्चा जिस वक्त उससे बाहर गवर्नमेंट में जाएगा तो बाहर निकलेगा मुल्क में तो उसको नौकरी के इश्यूज। तो हमारे यहाँ ये एक कलेक्टिव अप्रोच की तरह हम इसको लेकर ही निकलेंगे। इस बात में से हुकूमत का किरदार है, बिल्कुल बैन होने चाहिए इस किस्म की किसी भी चीज का जो बेजा इस्तेमाल है। वो मेरे ख्याल में उसके नुकसान है, डिप्रेशन पैदा करता है, सोचने समझने की सलाहियत ले लेता है, कोर्टिजोल एंजाइम आपके ब्लड में सिक्रेशन करता है जो आपके फैसला करने की सलाहियत ले लेती है, फ्रस्ट्रेशन और गुस्सा पैदा करते हैं। बच्चा वो गुस्सा हमेशा कमजोर पे निकलता है। बच्चे को जिस वक्त तो फ्रस्ट्रेशन कहीं और नहीं निकलता निकालने के लिए, तो वो बच्चा फिर अपने सेल्फ हार्म की तरफ जाता है और अपनी जान लेने के दर्द के ऊपर आ जाता है। नौशाबा साहिबा, हमारे साथ रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है समाजी रहनुमा फरजाना बारी साहिबा ने। फरजाना बारी साहिबा, नौजवान नस्ल में इस गेम के बढ़ते ट्रेंड को कैसे रोका जा सकता है? हमें ये मॉनिटर करना चाहिए कि इस किस्म की जो कंटेंट है उसको रिमूव करना जो है वो अल्टीमेटली तो ज़ाहिर है कि आपकी जो कंसर्न अदारे होते हैं उन्हीं की जिम्मेदारी होती है कि उनको इसमें इन्वॉल्व किया जाए कि कोई ऐसा कंटेंट जो कि लोगों के अंदर नफरत फैला रहा है या लोगों के अंदर इस किस्म के जज्बात पैदा कर रहा है बच्चों के अंदर या लोगों के अंदर के जिसपे वो खुदकशी पे मजबूर हो रहे हैं, तो वो फिर उनकी हमारी जिम्मेदारी है कि उस कंटेंट को रिमूव किया जाए। तो क्योंकि हमारे यहाँ मॉनिटरिंग जो है वो किसी भी शोबे में आप देखें कि वो डिजायरेबल नहीं है, मतलब मॉनिटरिंग हम नहीं करते, तो उसकी वजह से इस तरह की चीज़ें जो हैं वो हमारे यहाँ सोशल मीडिया के ऊपर चलती रहती हैं और उससे हमारी जो नौजवान नस्ल है वो मुतासिर भी होती है। तो डेफिनेटली रिस्पॉन्सिबिलिटी जहाँ हुकूमत वक्त की होती है वहाँ पे अपने बच्चों को एजुकेट करना। हमारे तालीमी अदारे भी आप देखें, हमारी तालीमी निज़ाम भी ऐसा है कि कोई इस तरह की क्रिटिकल थिंकिंग लोगों में पैदा नहीं वो कर पाते कि लोग जो हैं वो खुद अपने जहन के साथ सोच के इन चीज़ों से मुतासिर ना हो। तो हमारी नौजवान नस्ल तो वैसे ही क्योंकि तालीमी निज़ाम इतना नाकिस है और क्रिटिकल थिंकिंग ना होने के बराबर है, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा हमारे नौजवानों को मुतासिर करती भी हैं और उसका करने का खतरा भी ज़्यादा है। बिल्कुल। असद बेग साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। फरजाना बारी साहिबा, हमारे साथ रहिएगा। बेग साहब, बतौर शहरी हम सब की जिम्मेदारी है कि नौजवान नस्ल को मौत के मुंह में जाने से बचाया जाए। इस सिलसिले में सोशल मीडिया क्या किरदार अदा कर सकता है? एक बड़ा इशू है मेरा ख्याल है, वो हम मिस कर रहे हैं। वो ये है कि मेंटल हेल्थ जो है बच्चों में स्पेसिफिकली है वो एक बहुत बड़ा मैटर है। और मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे जो मेंटल हेल्थ से डील कर रहे होते हैं वो एज एन एस्केप स्ट्रैटेजी यानी कि अपने माहौल से निकलने के लिए इस किस्म की गेम्स की तरफ जाते हैं।
اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے جب وہ کسی نہ کسی ولنریبل پوزیشن میں ہوتے ہیں اور وہ ایسا جو ایکٹ ہے وہ کمٹ کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اب یہ ٹائم آ گیا ہے کہ یہاں پہ ہم پلیٹ فارمز کے بارے میں بات کرنے کے بجائے یہ سوچنا شروع کریں کہ اس وقت جو بچوں کی مینٹل ہیلتھ ہے، اسپیسیفکلی لاک ڈاؤن میں جب ان کو 24 گھنٹے اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہنا پڑتا ہے اور وہ کوئی اسکیپ کا ان کے پاس اسٹریٹجی نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا نہ صرف یہ بلکہ اور بہت سارے ایشوز جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں ڈیورنگ دا مینٹل ہیلتھ، یہ جو لاک ڈاؤن کے ایشوز ہیں. اور کراچی میں ایک دیکھ رہا تھا، سندھ میں انہوں نے ایکچولی ایک ہیلپ لائن لانچ کی ہے فار دا پیپل ہو آر ڈیلنگ ود دیز ایشوز. تو میرا خیال ہے کہ اس میں ایک صرف یہ کہ ایک گیم کی بات کرنا جو ہے میرا خیال سے اس سے زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ ہم ایز اے ہول بچوں کی مینٹل ہیلتھ کی جو ہے نا ایشوز پہ بات کریں، اور اس پہ بات کریں کہ وہ جو فیکٹ ہے اسکیپزم والا کہ وہ گیمز کی طرف جا رہے ہیں اسکیپ کرنے کے لیے اپنے ماحول سے، وہ کتنا امپورٹنٹ ہے اور اس پہ پیرنٹس کو کیا کرنا چاہیے. صحیح. اسد بیگ صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. راجہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کہیے گا اس گیم کی وجہ سے پہلے بھی 2 نوجوان جان کی بازی ہار چکے ہیں، اب یہ تیسرا واقعہ ہے. کیا سمجھتے ہیں ایسی قانون سازی نہیں ہونی چاہیے کہ اس گیم پر پابندی لگائی جائے؟ دیکھیے جی، میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ بڑا ایک خطرناک ٹرینڈ ہے اور گورنمنٹ کو بلا شبہ اس پہ سوچ و بچار کرنی چاہیے کہ اس کے روک تھام کے لیے کیا اقدامات ہمیں کرنے چاہیے. ابھی چونکہ میں نے ابھی آپ کو جوائن کیا ہے تو اس سے پہلے میرے قابل احترام بھائی جو آپ سے بات کر رہے تھے وہ بچوں کے مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اور بالخصوص وہ فرما رہے تھے کہ یہ جو اس لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے اس میں بچوں کو گھر پہ رہنا پڑتا ہے، بچے پھر اس قسم کی گیمز کی طرف راغب ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ 2 چیزوں کی اس وقت ضرورت ہے. ایک تو پیرنٹس کی اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ پیرنٹس کو اویئر کیا جائے کہ وہ بچوں پہ کڑی نظر رکھیں اور اس قسم کی گیمز جو ہیں وہ بچوں کو نہ کھیلنے دیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ اس سلسلے میں جو سوشل میڈیا پہ بھی باتیں ہو رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی صاحب نے، ہمارے جو انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب ہیں، انہوں نے بھی اس بات کا نوٹس لیا ہوا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں خود بھی ذاتی طور پہ آئی جی صاحب سے بھی رابطہ کروں گا اور ہم مل کر ضرور ایک اسٹریٹجی ایوالو کریں گے جس کے تحت اگر ہمیں نئی قانون سازی بھی اس سلسلے میں کرنی پڑے تو میں سمجھتا ہوں کوئی اس میں بار نہیں ہے، قانون سازی بھی کی جا سکتی ہے. لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ اس ٹرینڈ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ اس سلسلے میں ضروری اقدامات کرے. صحیح. بہت شکریہ. وزیر قانون راجہ بشارت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اسد بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، فرزانہ باری صاحبہ، جبکہ نوشابہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھیں. آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں. PUBG گیم کی وجہ سے شہر میں 3 نوجوانوں کی اموات کے بعد شہریوں نے پرتشدد گیم پر پابندی لگانے کا مطالبہ کیا ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ ایسی پرتشدد گیمز پرامن معاشرے کے لیے زہر قاتل ہیں. PUBG گیم کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ چکی ہیں اور دن بہ دن تباہی پھیلتی جا رہی ہے. اور یہ ریسنٹلی آپ نے نیوز بھی سنی ہے کہ 3 لوگوں نے خودکشی کر لی ہے. تو اس کے خلاف گورنمنٹ کو چاہیے کوئی نہ کوئی سٹیپس لے. PUBG کو بند کرنا چاہیے، حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے بین کرے تاکہ عوام جو ہے یہ بچا جا سکے حادثات سے جو اس کی وجہ سے ہو رہے ہیں. میں بھی پہلے یہ گیم کھیلتا تھا لیکن جب سے مجھے یہ پتہ چلا ہے تو میں نے اپنے موبائل سے یہ گیم ہی ڈیلیٹ کر دیا ہے. بچوں سے بھی موبائل چھین لیا، یہ گیم نہیں کھیلنی دوبارہ. PUBG گیم جو ہے ہمارے حکومت پاکستان سے مطالبہ ہے کہ اس کو فوری طور پہ بند کیا جائے، کیونکہ پہلے بھی 3 لوگ اس سے خودکشی کر چکے ہیں تو ہم مزید نقصان برداشت نہیں کر سکتے. PUBG گیم کا یعنی کتنا بہت بچوں کے ذہنوں پہ سوار ہو گیا، ہر کوئی PUBG کر رہا ہے. دوست میرے سارے PUBG کھیلتے ہیں لیکن ان کے ساتھ بیٹھ جا کے وہ PUBG کے ساتھ لگے ہوتے ہیں، کسی بات پہ توجہ نہیں ہے، گھر والے بلا رہے ہیں کسی کی توجہ نہیں. حکومت کو چاہیے اس پہ پابندی لگائیں، نہیں ہونی چاہیے.